आप ये मीटिंग चली तो इसके हवाले से थोड़ा सा बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपको अपना तारुफ और जमीयत का तारुफ पेश करूँगा। मेरा नाम है गुलाम मोहम्मद बट अल मदनी। मैं इस वक्त सदर जमीयत अहले हदीस जम्मू कश्मीर हूँ और जमीयत अहले हदीस जम्मू कश्मीर एक दाई तंजीम है और दीनी तबलीगी रिफाई काम करना इनका मकसद है। हमारा मकसद है कि लोगों को सही काल अल्लाह काल रसूल सही दावत पहुँचाना। तो इस हवाले से आज की ये मीटिंग जो हमारे उलमाए किराम और खुतबा इज़ाम और हमारे दानिश्वर यहाँ जमा हैं, जो जिन पर जमीयत अहले हदीस जम्मू कश्मीर जिनके ज़रिए अपनी दावत लोगों तक पहुँचाती है। हमने आज ये समझा कि इस कोविड ज़माने में जहाँ आज ये वबाई बीमारी कोविड-19 फैला हुआ है और दिन ब दिन इसका ये बढ़ता जा रहा है, तो हमारी इबादतें और हमारा क्या मंशूर होना चाहिए, हम किस तरीके से लोगों को अपनी दावत पहुँचाएंगे और किस तरीके से उनको इबादत करने की हम उनको सलाह देंगे। इस बारे में हमने देखा कि जहाँ हमारे खुतबा मुख्तलिफ मसाजिद में हमारी 1000 से ज़्यादा मसाजिदें हैं जहाँ ये खुतबा किराम अपने जुमा के रोज़ खुतबा देते हैं, आम दावतों में तबलीग करते हैं। तो आज हमने समझा कि इनको हम एक ट्रेनिंग पीरियड देंगे कि किस तरीके से इन अहवाल में, इन हालात में हम तिब्बी माहिरीन की सलाह भी लेंगे और अल्लाह ताला की इबादत भी हम कायम रखेंगे। तो इस हवाले से हमने देखा कि जो इनकी कमज़ोरियाँ होंगी उनको हम दूर करेंगे और जो इनकी जो आरिज़ों होंगे वो ये इनकी जो मशवरे होंगे उस पर गौर किया जाएगा कि किस तरीके से अवामुन्नास को काल अल्लाह काल रसूल की दावत पहुँचाने में हम तिब्बी माहिरीन की सलाह भी हम अख्तियार करेंगे। डॉक्टर अब्दुल लतीफ़ अल किंदी, नायब सदर जमीयत अहले हदीस जम्मू कश्मीर और सेक्रेटरी सालफिया मुस्लिम एजुकेशन एंड रिसर्च ट्रस्ट। आज की ये अजीम जो नशिस्त है यहाँ पर वादी के तमाम ज़िलों से 10-10 और श्रीनगर से तकरीबन 70 हमारे जो डेलीगेट्स हैं, ये मुख्तलिफ मसाजिद के इमाम हैं, जुमा खतीब हैं। आज इनको जमीयत अहले हदीस जम्मू कश्मीर के हेड ऑफिस पर शोबे तबलीग के ज़रिए से मदऊ किया गया ताकि इनके ज़रिए से हम कौम मिल्लत को बेहतर रहनुमाई कर सकें और प्रोटोकॉल और जो है माहिरीन तिब की आरा को मद्देनज़र रखते हुए इबादत के फरीज़े और दावत व तबलीग की काम को भी सोशल डिस्टेंसिंग के उसूलों को मद्देनज़र रखते हुए अंजाम दिया जा सके। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर उलमाए किराम, मुफ्ती आज़म जमीयत अहले हदीस जम्मू कश्मीर मुफ्ती मोहम्मद याकूब बाबा साहब, हमारे नाज़िम आला अब्दुल हकीम वानी साहब, हमारे शोबे सहाबत के सरबराह मोहतरम बशारत बशीर साहब और नाज़िम तबलीग मोहम्मद यूसुफ सल्फी साहब और हमारे मोहतरम मुबशिर साहब, मोहतरम सलीम साहब, इन तमाम हजरात ने यहाँ पर हमारे खुतबा किराम को ट्रेनिंग दी, तरबियत दी, इमाम आइमा हजरात की तजावीज़ सुनी और अभी भी कुछ पेश की जाएंगी, अभी सिलसिला जारी है। तो इनको मुख्तलिफ पहलुओं से रोशनास कराया जा रहा है कि दीन का काम इन हालात में कैसे किया जाना है और ये बताना है कि हमारा जो मुआशरा है वो किस तरह फितना और फसाद की आमाजगाह बना हुआ है। आने वाले दिनों में अल्लाह सुब्हानहू व तआला मखसूस अवकात में हमें मबा और हालात चीज़ें सियाम रमज़ान के तकाज़ुं के तहत तरक करने का जहाँ हुक्म देता है, वहाँ हमें अपनी कौम मिल्लत को ड्रग्स, मनशियात, शराब नोशी और इस तरह के अमराज से किस तरह बचाना है। तो यही इसी तरह के मकासद के पेश नज़र आज अइमा हजरात और हमारे खुतबा के साथ ये नशिस्त की गई। मैं आप हजरात का शुक्रगुजार हूँ कि आपने इसको कवरेज दी और अगर हमारे जो ज़राए मवासलात हैं या मीडिया के जो चैनलें हैं, अगर ये भी अवेयरनेस का प्रोग्राम करें, क्योंकि तहफ़्फ़ुज़ इंसान हमारा सबसे बड़ा मतबा नज़र है और हमारा जो दीन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें दिया है, दीन इस्लाम, ये सलामती का दीन है, ये अमन का दीन है और ये इंसान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ऐसी गाइडलाइनें फराहम करता है। हम यहाँ पर खुतबा हजरात को बताना चाहते हैं कि SOPs और माहिरीन तिब की जो आरा आ रही हैं, हकीकत में ये इस्लाम की आरा है, हकीकत में ये इस्लाम की तालीमात है जो दिन में 5 नमाजों के लिए नमाजों को हाथ धोने, अपने मुंह को साफ करने की जहाँ तालीम देती हैं, वहाँ हमारे जो इस्लाम के खुलाफा थे इब्तिदा में ही, खा वो बगदाद हो या स्पेन हो या अंदलुस हो,
वहाँ पर इस तरह की तालीमात दी गई थी कि वो अपने चेहरे को ढांप कर रखें और हमारे जो नान भाई हैं जो रोटी पकाते हैं अपने तंदूरों पर उन्हें अपने माथे पर कॉटन की रुमाल बांधने की तालीम दी जाती थी कुरान ओला में, ताकि उनके जिस्म का पसीना वो न टपक करके आटे और पकाए हुई चीज़ों के साथ वो न मिल जाए, या कहीं पकाने के दौरान उनसे छींक ना आ जाए, या उस छींक के ज़रिए से उनका जो लुआब है या उनके जो असरात हैं वो खाने पीने की चीज़ों के साथ वो मस्त न हो जाएं। तो ये हिदायत हमारी दी हुई है, ये हिदायत हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की दी हुई है, जिन्होंने खाने काबा के तवाफ के दौरान मजलूम खातून से कहा, या अमतिल्लाह लव जलस्ती फी बैती की, ए अल्लाह की बंदी काश तुम अपने घर में बैठती। लव जलस्ती फी बैती को इन लोगों ने स्टे होम स्टे सेफ का नाम दिया। तो ये हमारा दिया हुआ है दुनिया को, तो हम ही दुनिया को ये सिखा रहे हैं, इस्लाम दुनिया को सिखा रहा है कि वबाई अमराज में किस तरह घर में बैठना चाहिए, किसी तरह सोशल डिस्टेंसिंग रखनी चाहिए, किस तरह सफाई और सुथराई का काम जो है रखना चाहिए। हमारा इस्लाम ही ये उसूल देता है, ला दरर वला दिरार, न तुम नुकसान उठाओ और न किसी को नुकसान पहुंचाओ। तो ये इस्लाम की तालीमात है। और आज सदर मोहतरम ने, आज हमारे मुफ्ती आजम ने, हमारे नाज़िम तबलीग ने इन खुतबा और इन इम्मा को इन्हीं बातों से रोशनास कराया कि किस तरह हमें माशरे को ऐसी तालीमात देनी चाहिए जिससे हमारी सोसाइटी, हमारा मुआशरा जो है महफूज रख सके। आज हम इस तरबियत के जरिए से हम ये भी कहना चाहते हैं कि लोग माह रमजान में खाने पीने की चीज़ों को आम दिनों के एतबार से इतना ज़्यादा ले रहे हैं जैसे कि ये सिर्फ खाने और पीने का ही मौसम है, बल्कि ये इसमें सहरी के आदाब, इफ्तार के आदाब और इस दौरान खाने पीने की चीज़ों में एहतियात और एतदाल, और इस मौसम में हमारे ताजिरों की तरफ से जो गिरा बाजारी के ज़रिए से लोगों पर जो गिरा बाजारी का बोझ और महंगाई का बोझ जो लादा जा रहा है, हम चाहते हैं कि हम इन्हें बता दें कि ये एतदाल और मियाना रवि का मौसम है। इसमें हमें मन गश्शना फलैसा मिन्ना, इस्लाम कहता है कि हमारे ताजिर हमें धोखा नहीं देनी चाहिए, फिर वो इस्लाम के रास्ते पर नहीं है। तो कंप्लीट ऐसे रास्ते इस कॉन्फ्रेंस के जरिए से हम देना चाहते हैं ताकि तिजारत भी एतदाल पर रहे, मार्केट भी सही काम करते रहे। मैं आपको वहाँ पे रोकना चाहूँगा। अभी हम कोरोना वायरस की बीमारी से जूझ रहे हैं, पूरी दुनिया गूंज रही है। तो अब माह रमज़ान आने वाला है, आप लोगों से क्या बोलेंगे? अगर वो मस्जिद में आना है, उनको नहीं आना है, अगर आना है तो आपने क्या इंतज़ाम मस्जिद में रखे हैं जिसमें लोग सोशल डिस्टेंस मेंटेन करें, और उस सूरत में नमाज जायज़ है कि नहीं है? और एक इसमें मैं ऐड करना चाहता हूँ मौलवी साहब, लॉकडाउन लग चुका है, नाइट जो कर्फ्यू यहाँ पे नाफिज किया गया है 10 बजे से लेकर 6 बजे, उसमें ईशा नमाज भी आती है क्योंकि तरावी आने वाली है, और सुबह की जो मगरिब नमाज है वो भी उसमें आ रही है। तो लोगों को क्या करना चाहिए? फजर थोड़ा दूर ले जाओ, क्योंकि मुफ्ती आजम यहाँ पर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। क्योंकि जमीयत अहले जम्मू कश्मीर अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा हर दौर में, हर लम्हे में, हर लहज़ात में भी हमेशा एहतियाती तदाबीर करती रही। और चूँकि मुसलमानों का असल उसूल जो रहा है कि जब भी जिस तरह के हालात हों, हर हालात में वो उसी तरह के हालात को मद्देनज़र रखते हुए एहतियाती तदाबीर करते हैं। चूँकि इस्लाम ने हमें सिखाया है जहाँ पर भी कोई बीमारी, ऐसी बीमारी हो जिससे बचना चाहिए, वहाँ पर उन जगहों पर न जाए, और न उन जगहों से कोई निकले जहाँ पर कोई बीमारी हो, ताकि लोग हमेशा हर जगह महफूज रहें। और चूँकि जहाँ पर भी ताउन हो, जहाँ पर भी कोविड हो, तो वहाँ पर हमें एहतियाती तदाबीर करनी चाहिए। क्योंकि आज हम पूरी दुनिया में देख रहे हैं, पूरे आलम में देख रहे हैं कि एहतियाती तदाबीर किए जा रहे हैं, तिबी माहिरीन की राय मुकद्दम की जा रही है। क्योंकि इस्लाम हमें हमेशा यही चीज़ सिखा रही है कि किसी को तकलीफ़ नहीं पहुँचे, न खुद इंसान अपने आप को तकलीफ़ डाले, न दूसरों को तकलीफ़ पहुँचनी चाहिए। क्योंकि अब रहा नमाज़ों का मामला, और नमाज़ पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, और उसमें भी एहतियाती तदाबीर साथ रहेंगे। मास्क का इंतज़ाम होगा, सैनिटाइज़र का इंतज़ाम होगा, और उसके अलावा
اور ڈسٹینس بھی جہاں پر ڈسٹینس کی ضرورت پڑے گی وہاں پر ڈسٹینس بھی مینٹین کی جائے گی انشاءاللہ. اور جملہ انتظامی جو مساجد کی انتظامیہ ہیں ان کو بھی یہی ہدایت دی جا رہی ہے. اور جو آج یہاں پر میٹنگ جو ہمارے خطبائی نظام اور ہمارے جو دعات مبلغین جو ہے یہاں پر ہر علاقے سے یہاں پر پورے 10 ضلعوں سے یہاں پر موجود ہیں ان کو بھی یہی آج سکھایا گیا کہ ہمیں کس طرح احتیاطی تدابیر کرنے چاہیے, کس طرح نمازوں کا اہتمام کرنا چاہیے اور کس طرح ہم اپنی عبادات کو احسن طریقے میں انجام دیں اور بغیر نہ خود اپنے آپ کو تکلیف پہنچائے نہ دوسروں کو تکلیف پہنچنی چاہیے. مولوی صاحب اگر گورنمنٹ ایڈمنسٹریشن نے آرڈر نکالا ہو سکتا ہے, میں نے کہہ رہا ہوں نکالے گی, ہو سکتا ہے اگر وہ بولے گی کہ گیدرنگس پہ بین ہے, مسجد میں نہیں پڑھ سکتی, تو آپ اس حالات میں جماعت اہل حدیث اس ڈیسیجن کے ساتھ رہے گی کہ آپ کا کچھ الگ ڈیسیجن ہوگا؟ اس بارے میں خود بتاؤں گا. اور مولوی صاحب آپ سے جو لاک ڈاؤن لگ چکا ہے اس میں عشاء اور صبح کی جو فجر نماز آ رہی ہے تو اس میں کیا کرنا ہے لوگوں نے؟ پہلے میں بتاؤں, اللہ تعالیٰ نے ہم کو فرمایا ہے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها, کیونکہ جمعیت اہل حدیث جموں کشمیر جو ایک نمائندہ تنظیم ہے اور آج دیکھ رہے ہیں کہ یہاں ہمارے علماء کرام اور خطباء کی ایک عظیم جو ہے بڑی تعداد موجود ہے, تو ہم نے اسی غرض سے ان کو لایا ہے کہ پہلے ہم ان سے مشورہ لیں گے اور ان کو وہ چیزیں بتائیں گے جو طبی ماہرین ہمیں صلاح دیتے ہیں. اب رہا حکومت کا کرفیو لگانا, حکومت کی بنشیں, تو جمعیت اہل حدیث جموں کشمیر گزارش کرتے ہیں حکومت سے کہ وہ طبی ماہرین کی صلاح جو ہے لوگوں کو دے اور ان کو مسجدوں میں آنے کی اجازت دے, کیونکہ ہم سوشل ڈسٹینس اور یہ ماسک جو طبی ماہرین کی صلاح مشورہ ہوں وہ ہم فالو کریں گے. لیکن ہم گزارش کریں گے ایڈمنسٹریشن سے کہ وہ یہ بنشیں مسلمانوں سے اٹھائیں اور ان کو نماز پڑھنے دیں, لیکن ان شرائط کے ساتھ کہ وہ طبی ماہرین کی صلاح جو ہے قبول کریں. باقی جو جمعیت اہل حدیث جموں کشمیر ایڈمنسٹریشن کے خلاف نہیں کرے گی, البتہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق نماز مسجدوں میں ادا کرنا ہے جہاں ان کو یہ چیزیں میسر ہوں. جمعیت اہل حدیث جموں کشمیر اس بات کی قائل ہے کہ وہاں مسجدوں میں جانا چاہے جہاں یہ چیزیں نہ ہوں اور وہاں سوشل ڈسٹینس نہ رکھے, وہ یا ماسک کا استعمال نہ کرے یا طبی ماہرین کا مشورہ نہ لے, وہاں ہم مسلمان کو یہ صلاح دیتے ہیں کہ وہ ایسی جگہوں کی طرف جو ہے جانے کی کوشش نہ کریں. پر صاحب پھر بھی ریپیٹ کرنا چاہتا ہوں کچھ لاک ڈاؤن لگ چکا ہے, عشاء اور جو فجر نماز ہے اس کا اہتمام کیسے کرنا ہے لوگ, کیونکہ یہاں پہ لاک ڈاؤن لگ چکا ہے نائٹ کا. جو میں نے آیت پڑھی لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها, اگر حکومت اس کو بندش کرتی ہے, حکومت باضابطہ فورس کرتی ہے کہ آپ مسلمانوں کو اجازت نہیں دیں گے مسجد کی طرف رخ کرنے کی, تو مسلمانوں پر اس وقت یہ واجب نہیں ہے کہ وہ مسجدوں میں جائے, کیونکہ یہ حکومت کی بنشیں ہیں اور ہمیں فالو کرنا چاہیے, ہمیں کوئی مزاحمت نہیں کرنی چاہیے. لیکن اگر حکومت صرف اس اعتبار سے کہ یہاں جو پرابلم ہو رہی ہے لوگوں کو صلاح مشورہ دینے کے لیے یا لوگوں کو اس سے دور رکھنے کے لیے صرف یہ نفلی طور ان کو یا یہ جبری طور نہیں ہے, یہ رضاکارانہ طور ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر رضاکارانہ طور آ گیا تو وہ جائیں لیکن سوشل ڈسٹینس رکھیں اور ماسک کا استعمال کریں. اور اگر ان کو جبر ہے حکومت کی طرف سے تو بہتر یہ ہے کہ فساد کو روکنے کے بجائے ہم گھروں میں ہی نماز پڑھیں. مولوی صاحب میرا آخری سوال ہے آپ سے. مولوی صاحب ابھی بہت سارے لوگ ایسے, کل 1000 کیس نکلے جموں کشمیر میں, اس میں سے آدھے کیس خالی سری نگر ڈسٹرکٹ سے نکلے. اگر ہم یہاں لوگوں کی بات کریں, اگر 10 میں سے 5-6 لوگ بولتے ہیں ڈرامہ ہے, مولوی صاحب آپ کی میسیج کیا رہے گی؟ آپ ایک ہیڈ ہے, ایک جماعت اہل حدیث کے ہیڈ ہے, آپ کی میسیج کیا رہے گی اس وبائی صورت میں لوگوں کو آخر میں؟ ہم لوگوں کو پھر یہی صلاح مشورے دیں گے کہ جہاں تک بھی ہو سکے اللہ تعالیٰ نے ہم کو اپنے آپ اور لوگوں کو بچانے کی جو ہے حکم کیا ہے, تو سب جہاں فرمایا ہے کو انفسکم و اہلیکم نارا, اسی طرح دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ نے ہم کو اپنے آپ کو اور اپنے اہل عیال کو اور اپنے معاشرے کو ہر چیز سے بچانے کی کوشش کریں گے. تو ماہرین کی یا حکومت کی جانب سے جو ہدایات ہوں, میری گزارش ہے لوگوں کو کہ وہ ان کو فالو کرے اور ان پر عمل آور ہو جائے تاکہ ہمیں کوئی اور پرابلم نہ ہو جائے. ایک تو ہمیں مزاحمت کرنی پڑے گی اپنے فورسز کے ساتھ, دوسری بات ہے کہ ہم اپنے آپ کو نہیں بچا سکیں گے
اور ہمیں چاہے کہ ہم امن و امان کی جماعت ہے, لوگوں سے امن کی ہی اپیل کریں. مولوی صاحب اس میں ایک اور چیز ایڈ کرنا چاہوں گا. یہاں پہ بہت سارے مغل گارڈن ہے یا ٹیولپ گارڈن ہے, لوگ ہجوموں کی تعداد میں, ہزاروں کی تعداد میں لوگ جاتے ہیں اور کوئی SOP فالو نہیں کرتے ہیں, تو اس پہ آپ کا کیا کہنا ہے؟ جہاں تک یہ آپ نے ابھی پہلا سوال پوچھا, اس میں صادق صاحب کے ساتھ میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بھی ڈرامہ ہے, میں ان کو مشورہ دوں گا کہ وہ اس سے نکلیں. ہم بہت نقصان پہلے ہی اٹھا چکے ہیں, اس غفلت کا ہم بہت نقصان پہلے ہی اٹھا چکے ہیں. ابھی حال میں ہمیں عالم اسلام کا ایک بہت بڑا تارہ ڈاکٹر RK نور محمد کی شکل میں ہم نے کھویا ہے. اس وقت ہمارے ایک بہت بڑے عالم شیخ وسیم سناب علی مدنی صاحب ICU میں ہیں اس وقت. تو ابھی بھی اس کو ڈرامہ سمجھنا, میں سمجھتا ہوں یہ جہالت کی انتہا ہے. کووڈ ہے, کرونا وائرس ہے, لیکن اس کے ساتھ ڈیل کیسے کرنی ہے یہ معاملہ ہے. ہاں, حکومتوں کا جیسے کہ صدر محترم نے بھی فرمایا, انہیں اپنے قول و فعل میں تضاد نہیں رکھنا چاہیے. جہاں الیکشن ہے وہاں کھلا ہے, اور جہاں نماز کی بات آتی ہے وہاں پابندی لگا دو. رات کو کرفیو لگا دو اور دن کو ٹولپ گارڈن جو ہے کھلا رکھو. تو بہرحال یہ کہیں نہ کہیں اس میں تضاد یا اس طرح کی کوئی چیز نظر آ رہی ہے, اس سے پرہیز کرنا چاہیے. اب مسئلہ یہ ہے کہ ٹولپ گارڈن یا اس طرح کے باغوں میں یا مسجد ہی کا معاملہ لے لے, میں عمومی طور پر کہنا یہ چاہوں گا کہ جس شخص میں ان وائرس کا وجود ہو وہ خود نکلنے سے, جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی مجذوم سے کہا تھا کہ تم اپنے گھر میں نماز پڑھو, اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس خاتون سے کعبہ کے طواف سے روکا اور اسے کہا اپنے گھر میں بیٹھو. تو اس طرح کے لوگوں کو اپنے گھروں میں بیٹھنا چاہیے اور اس طرح کی جگہوں میں نہیں جانا چاہیے, اس طرح کی جگہوں میں نہیں جانا چاہیے. ہمارا آپ کے اور اس پریس کانفرنس کے ذریعے سے مطالبہ ہے کہ لوگوں کو اس وائرس کو سنجیدگی کے ساتھ دیا جائے, کیونکہ ہمارے ہسپتالوں میں وہ امکانات نہیں ہے. ہمارے اگر شہر سری نگر میں ہی اتنے کیسز نکلے تو اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں ہماری طرف سے غفلت ہو رہی ہے. ہمیں اس سے آگے آنا چاہیے اور اس وائرس کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اسے پناہ مانگنی چاہیے, اور احتیاطی تدابیر لازمی طور پر ہمیں اختیار کرنے کی ضرورت کو اجاگر کرنا چاہیے. شکریہ.